या अल्लाह 6 दिनों में तूने पैदा किया, कौन से पैदा क्यों ना किया? ये 6 दिनों में पैदा क्यों किया? हालांकि तू कह रहा है कि मैंने 6 दिनों में पैदा किया जमीन और आसमान को, तो उस वक्त आपको मानना पड़ेगा कि सूरज न था, चांद न था, तो पहले तो तुम तायुन करो कि ये 6 दिन का, भाई चांद न था, सूरज न था, तो पहले तो हमें 6 दिन समझाओ। समझ आ रहा हो मेरे दोस्तों? जब जमीन न थी, आसमान न था, सूरज न था, चांद न था, तो अल्लाह ने फरमाया मैंने इनको 6 दिन में पैदा किया, तो पहले मुझे 6 दिन तो समझाओ कि अल्लाह ने ये 6 दिन कैसे बताए। अरे जब आज तक तुम्हें 6 दिन समझ में ना आए, तो आज तक तुम्हें दिन समझ में ना आया, जब आज तक तुम्हें खुदा का दिन समझ में ना आया, तो फिर तुम्हें दीन कैसे समझ में आएगा? तुम्हें तो आज तक खुदा का दिन समझ में नहीं आया, तो वो खुदा है जिसने जमीन और आसमान को 6 दिनों में पैदा किया। या अल्लाह 6 दिनों में तू कादरे मुतलक है? ये 6 दिन क्यों? हमें तो समझ में भी नहीं आता, चांद न था, सूरज न था, सितारे न थे, तो आपने इसको बनाया, अब हमें क्या पता चले कि ये 6 दिन काहे की हैं? तो ये खिलकत है। इन फिर समझो, अला लहुल खल्क़ु वल अम्र, अल्लाह के लिए क्या है? खल्क और अम्र। मादियत में तदरीज होती है, मैं नहीं समझा सका, फिर करीब आकर बात करता हूं कि अल्लाह ने जब इंसान का जिक्र किया तो इरशाद फरमाया सूरत अल मोमिनून में, वलक़द खलक़नल इंसान मिन सुलालतिन मिन तीन सुम्मा जअलनाहु नुत्फ़तन फ़ी क़रारिन मकीन सुम्मा खलक़नल नुत्फ़ता अलक़तन फ़खलक़नल अलक़ता मुज़ग़तन फ़खलक़नल मुज़ग़ता इज़ामन फ़कसवनल इज़ाम लहमा सुम्मा अंशअनाहु खल्क़न आख़र फ़तबारकल्लाहु अहसनुल ख़ालिक़ीन। हर मर्तबा लफ्ज़ खल्क़ आया है। इंसान को खल्क़ किया मिट्टी से, फिर नुत्फा, फिर मुज़ग़ा, फिर अलका, फिर हड्डियां, फिर गोश्त, 6 दर्जे अल्लाह ने बनाया। अब्दुल हकीम ये तदरीज है, तदरीज है। अरे एक बंदा आज शादी करे और कल बच्चा पैदा हो जाए तो मुआशरे में इज्जत क्या रहेगी? नारा हैदरी! अरे हाँ क्यों नहीं कहते कि खुदा की कुदरत है? मुआशरे की जबानें बंद करो, मुआशरे की जबानें बंद करो, करो मुआशरे की जबानें बंद। कि अगर दूसरे दिन बच्चा पैदा हो गया तो क्या है? खुदा की कुदरत है, कादर मुतलक है। लेकिन अल्लाह का आईन नहीं बदलता। तुम लाख दुनिया को समझाओ कि नहीं ये खुदा की कुदरत है, तो खुदा कहेगा नहीं, मेरा कानून है कि अला लहुल खल्क़ वल अम्र, मेरे यहाँ 2 चीजें हैं, खिलकत और अम्र। खिलकत तदरीजी होती है, तदरीजी होती है। ये नहीं कि आज शादी हुई तो 1 महीने के बाद बच्चा हुआ, 2 महीने के बाद नहीं, क्योंकि खिलकत जो है वो तदरीजी है। और आखिर में कहा सुम्मा अंशअनाहु खल्क़न आख़र फ़तबारकल्लाहु अहसनुल ख़ालिक़ीन। ये 6 स्टेप्स अल्लाह ने बताए इंसान की जिंदगी के, और फिर कहा कि फिर मैंने दूसरे तरीके से उसको मुकम्मिल किया। मुकम्मिल नहीं, दूसरे तरीके से उसको मुकम्मिल किया। पूरी आयत में रूह का जिक्र नहीं, क्योंकि रूह खिलकत नहीं। घबरा गए, इतना बड़ा जुमला मैंने कहा है। नारा हैदरी! रूह मादियत नहीं, मादियत का नाम रूह नहीं। अल्लाह ने फरमाया फिर मैंने दूसरे तरीके से इंसान को मुकम्मिल किया, और फरमाया व यसअलूनका अनिर रूह, आपसे पूछते हैं कि रूह क्या है? कुल रूह मिन अम्रे रब्बी, कह दो कि वो खिलकत नहीं, वो अम्र है, वो अम्र है। और यह भी खुदा ने नहीं फरमाया कि इनको कह दो कि मैंने रूह को खल्क किया है, बस ये समझो कि कुल रूह मिन अम्रे रब्बी, रूह जो है अपने रब की तरफ से अम्र है। वमा ऊतीतुम मिनल इल्मि इल्ला कलीला, और तुम्हें इतना इल्म ही नहीं है कि अम्र को समझ सको, क्योंकि मादियत समझ में आती है, अम्र नहीं। और 1400 साल गुजर गए हैं, दुनिया इसी में कशमकश में है कि दुनिया मादियत को तो समझ रही है लेकिन अम्र को समझ नहीं रही। क्योंकि अम्र कैसे बनता है? अम्र कैसे? इन्नमा अम्रुहु इज़ा अरादा शैयन अन यक़ूल लहू कुन फयकून। अम्र खिलकत से नहीं बनता, कुन से बनता है, उसमें तदरीज नहीं होती। इन्नमा अम्रुहु इज़ा अरादा शैयन, अल्लाह ने इरादा किया, अम्र हो गया। मैं समझा नहीं सका, जहां मैं जाना चाहता था फिर वापस आ गया हूं, क्योंकि मैं समझा नहीं सका। मैंने क्या किया? इन्नमा अम्रुहु इज़ा अरादा शैयन अन यक़ूल लहू कुन फयकून। मेरा अम्र क्या है? मेरा इरादा। तो अल्लाह का इरादा साल भर नहीं चलता। ये भी हमें
ہمیں سمجھانے کے لیے ہے، ورنہ جناب امیر علیہ السلام نے نہج البلاغہ میں فرمایا کہ خدا کن نہیں کہتا، کیونکہ اگر کن کہے تو دہن ہو، دہن ہو تو زبان ہو، زبان ہو تو چہرہ ہو. تو یہ ہمارے سمجھانے کے لیے ہے. ہم خدا کے ارادے کو نہیں سمجھتے، بس ارادہ کیا ہو گیا. یہ ہے امر، کیونکہ اس میں تدریج نہیں ہے، تدریج نہیں ہے. اسی لیے میں نے کیا کہ آج کوئی شادی کرے، 1 مہینے کے بعد بچہ پیدا ہو جائے، لاکھوں کہے قرآن اٹھائے یہ خدا کی قدرت ہے، تو کوئی نہیں مانے گا، کیونکہ اللہ کے قانون میں کوئی تبدیلی نہیں. لیکن جب جناب عیسیٰ پیدا ہوا اور کہا کہ کیسے، تو اللہ نے کچھ نہیں کہا، کہا اذا قضى امرا فانما يقول له كن فيكون. یہاں خلقت نہیں ہے، یہاں امر ہے. جہاں خلقت نہیں یہاں امر ہے. اب بتاؤ کہ رسول افضل یا عیسیٰ؟ اب دنیا بتائے کہ رسول افضل یا عیسیٰ افضل؟ ارے دنیا کے سمجھ میں نہیں آیا. آج تک دنیا کو جب امر سمجھ میں نہیں آیا تو اولو الامر کیسے سمجھ میں آیا؟ یا تو حقائق کو مان کر، اور نہیں. کتنی مرتبہ خدا نے کہا ہے، کتنی مرتبہ خدا نے کہا ہے. اب تو قریب آ رہا، اب نتیجہ نکل رہا ہے. ابھی کوئی حدیث نہیں، کوئی حدیث نہیں، کوئی حدیث نہیں پڑھ رہا. ضرورت کیا ہے؟ ضرورت کیا ہے؟ ضرورت کیا ہے؟ ضرورت کیا ہے کہ عبد الحکیم حدیث پڑھے؟ تو پھر آؤ قرآن پر ہی بات کریں، اور سر پر قرآن رکھو. ترجمہ غلط کیا، واجب القتل. آیت غلط پڑھی، واجب القتل. اور اگر آیت بھی صحیح ہے، ترجمہ بھی صحیح ہے، تو پھر مانو، تو پھر مانو، مانو پھر مانو. نہیں قبلہ ایسی آیت، قبلہ آپ کی دعاؤں سے اب 2 آیتیں پڑھ رہا ہوں. کل ایک آیت سنیں، کل ایک آیت سنیں. جنگ احد کے لیے ارشاد ہوا وما اصابکم یوم التقى الجمعان فباذن اللہ. میرے حبیب اگر آپ سے کوئی پوچھے کہ یہ جنگ احد کیوں ہوئی، تو ان کو کہو کہ اللہ کے اذن سے ہوئی. اللہ نے چاہا کہ یہ جنگ ہو، اللہ نے چاہا کہ یہ جنگ ہو. آج کا نوجوان کہتا ہے اسلام میں خون ریزی کیوں؟ خون ریزی نہیں، اسلام میں خون ریزی جائز ہے، لیکن غلط نہیں، جائز. ناحق خون ریزی ناجائز ہے، لیکن حقیقت پر ہے تو جائز ہے. اللہ نے فرمایا اگر آپ سے کوئی پوچھے کہ یہ جنگ احد کیوں ہوئی، تو کہا اللہ نے چاہا کہ یہ جنگ ہو. کیوں؟ وَلْيَعْلَمَ الْمُؤْمِنِينَ وَلْيَعْلَمَ الَّذِينَ نَافَقُوا، تاکہ میں دنیا پر ظاہر کر دوں کہ کون ہے جو رسول کی اتباع کر کے مومن بنتا ہے، اور کون ہے جو رسول کو چھوڑ کر منافق بنتا ہے. نعرہ حیدری. ہر سال گاؤں کے گاؤں شیعہ ہوتے ہیں. ارے 10 دن میں کہتے ہیں نیا سال ہے، نیا سال، اور ابتدائی رونے سے. یہ اخبار میں آیا ہے. ہمیں انہوں نے کہا یہ کتنی منحوس قوم ہے کہ ابتدائی رونے سے، نئے سال کی ابتدائی رونے سے. تو پھر اگر ہم منحوس ہیں تو پھر تم زیادہ منحوس ہو. اپنے دائی سے پوچھو کہ جب تمہاری ابتدا ہوئی تھی، یہ منحوسیت ہے، یہ نحس ہے، تو پھر تو اپنے دائی سے پوچھ، اپنی ماں سے پوچھ کہ جب آیا تھا تو ہنس رہا تھا. اگر تو ہنستا تو سارے تمہارے رشتے دار بھاگ جاتے. تمہارے سارے رشتے دار بھاگ جاتے. آتے ہی رونا زندگی کی علامت ہے، آتے ہی رونا یہ زندگی کی علامت ہے. ہم ابتدا اسی لیے رونے سے مناتے ہیں کہ ہم زندہ قوم ہیں، مردہ نہیں. مردہ وہ ہیں جن کے پیر مردہ ہیں. ہم زندہ قوم ہیں، ہم زندہ قوم ہیں. اپنی ابتدا زندگی سے کرتے، یہاں ہمیں زندگی ملتی ہے. اور خدا کی قسم اگر تمہاری کتابوں میں یہ الفاظ نہ ہو تو کل مجھے پھانسی پر لٹکا.